अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि इमरान खान साहब को ज़िंदगी की धमकी दी गई कि आपकी ज़िंदगी छिन सकती है और एस्टेब्लिशमेंट मजबूर हो जाएगी कि आपकी जान ली जाए। ये धमकी किसने दी है, किसके ज़रिए ये पैगाम सामने है, इसके ऊपर बात करेंगे और साथ बताएंगे जनाब कि इसके साथ ही 27वीं आईनी तरमीम ये कहाँ पर तैयार हुई और 3 महीने लास्ट 3 मंथ कहाँ पर अर्क रेजी कुछ दिमाग बैठे और किस अंदाज में जनाब ये एक पाकिस्तान की सूबाई खुद मुख्तारी को, उसकी अटानमी को चैलेंज करते हुए ये लाई जा रही है और नून लीग इक़्तिदार के रसिया भूखे किस हद तक जाने के लिए तैयार हैं और उनके वज़रा को भी आज तक किसी एक वज़ीर को भी नहीं पता, माँ सिवा एक वज़ीर के, जिसका ताल्लुक आगे बताता हूँ कि वो कहाँ से है। और अब मौलाना फजल रहमान जो रात की मीटिंग्स हुई जिसमें उन्होंने कैटेगोरिकल कहा कि जनाब वो साथ नहीं देंगे, लेकिन बात यही है कि आप साथ दें या ना दें। आपकी एक वीडियो वो मैं आगे चलकर सुनवाता हूँ लोगों को, लेकिन अंदाज़ा ये लगाएं कि अब नून लीग के पास बाकायदा जो नंबर्स हैं वो 134 या 137 तक पहुँच गए। 124 चाहिए, 13 अरकान पहले भी 37 है मेरे ख्याल में, 137 वो 13 अरकान ज़्यादा हैं। अब वो 26वीं तरमीम जो अभी तक चैलेंज है और जजेस जिनको तारीख में नाम लिखा जाएगा कि इन जजेस की वजह से, एक वो जो लंदन में मुंह काला करा के बैठा हुआ है, यहाँ पे आईनी मकबरा बना के चला गया, और बाकी उनके लिए भी मिसाल है वो क्या करते हैं। 10 तारीख को बाकायदा इसकी समाअत भी है और साथ ये कि 27वीं तरमीम के लिए एक बाकायदा टाइम फ्रेम 14 नवंबर दे दिया गया। ये सारा मामला हो क्या रहा है, किस तरफ जा रहा है, ये तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे से नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। यूँ आपको हमारा ताल्लुक जो है वो जुड़ा रह सके। और आखिर में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब के इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है। पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि उनके अपने ही रिश्तेदार के ज़रिए ये मैसेज पूरी कौम को भी कन्वे किया गया है और साथ ये कि PTI को भी बताया गया है कि हजूर वाला बहुत हो गया, 26 नवंबर देख लिया, 13 अक्टूबर देख लिया, अब कोई गुंजाइश नहीं, हम किसी भी हद तक जा सकते हैं। उन्होंने क्या कहा, इसलिए कि जो हफीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब हैं वो इमरान खान साहब के बहनोई भी हैं, रिश्तेदार भी हैं, हसन न्याज़ी के वालिद भी हैं जो इस टाइम जेल की काल कोठड़ियों में जो है वो सज़ा भुगत रहे हैं 10 साल की। वो ये कह रहे हैं रऊफ़ कलासरा के प्रोग्राम में, मैं आगे चल के वीडियो भी सुनाता हूँ, कि हजूर इस्टेब्लिशमेंट मजबूर होगी कि वो इमरान खान की जान ले। यानी कि ये फर्स्ट टाइम सुना है कि जिस जमात से इंतखाबी बल्ले का निशान लिया गया, उस इलेक्शन जो है मैंडेट छीना गया, उसके बंदे शहीद किए गए, बंदे मारे गए, ज़ख्मी किए गए, इतना तशद्दुद किया गया। ख़वातीन डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा समेत तकरीबन 10,000 के करीब वर्कर जो जेलों में पड़े और शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। उनके लिए नहीं कह रहे कि वो मजबूर होंगे, उनके लिए कह रहे हैं जो ताकत रखते हैं, जो अख्तियार रखते हैं, जो आइन और कानून को ठोकर पर रखते हैं, उनके लिए कि जनाब वो मजबूर होंगे। कहा क्या है, हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने पहले ये गुफ्तगू सुनी रऊफ़ कलासरा के साथ। साहब कि खान साहब जो है वो इस मामले में जो स्टैंड ले रहे हैं, इससे पहले मैं भुट्टो साहब को देख चुका हूँ स्टैंड। खान साहब को अगर सियासत बचा के अपनी ना तो जिंदगी बचा के तो उनकी सियासत बच जाएगी, लेकिन अगर जितनी टेंशन बढ़ाई ना तो मेरा ख्याल है कि फिर उनकी जिंदगी को खतरा लाख होगा। अब ये हो नहीं सकता कि फौज जो है उनके साथ सरेंडर करे। लेकिन खान साहब के आज के ट्वीट्स के बाद तो लगता है कि वो एक डिफरेंट कोर्स पे हैं, वो नहीं इन चीजों की परवाह कर रहे हैं। बेनज़ीर साहब का मसला ये नहीं था, बेनज़ीर साहब कभी भी मामला जिंदगी मौत करी था। नवाज शरीफ भी मुशर्रफ साहब वक्त में जिंदगी मौत के करीब थे, उन्हें चॉइस थी। नवाज शरीफ मेरा ख्याल है कि ज्यादा बेटर प्ले किया है, उसे अपने आप को बचा लिया है। मेरा ख्याल है कि फौज के जब आप इज्तिमाई इश्यूज़ के साथ लड़ रहे हो ना, तो फिर आप उनको दीवार के साथ ना ढकेलने को मजबूर हो जाए आपकी जान लेने पर। इमरान खान उधर ही जा रहे हैं। मैं बड़ा डर रहा हूँ, मैंने बड़े लोगों को कहा जो इमरान के करीबी हल्के में है, लेकिन जैसे आपने कहा मैं बिल्कुल सुनने पर तैयार ही नहीं है। वो कहते हैं क्या आपका ख्याल है कि वो वज़ीर का में मुआहदा करने, मैं कहा ये नहीं होता। बात यह है कि उनकी सियासत इतनी बड़ी है कि उसके लिए उनकी जान जाना जो है ना ये बहुत ही स्टूपिड कीमत है। ठीक है, उसको बचाने जो ज्यादा उनका जनाब अली, आपने गुफ्तगू सुन ली, अंदाज सुन लिया। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि बिल्कुल क्लियर कट, लगी लिपटी में नहीं बल्कि एस्टेब्लिशमेंट मजबूर होगी। कमाल है भी, ठीक है आपके नवाज शरीफ के साथ ताल्लुक आते हैं, नून लीग के साथ ताल्लुक आते हैं, आपका बेटा अंदर है, उनकी रिहाई भी मकसूद होगी, लेकिन इस हद तक भी क्या बन गई है कि आप बरह रास्त खुद आ रहे हैं उनके स्पोक्समैन बनकर कि जनाब उनकी जान को ख़तरा है, उनकी ज़िंदगी ले ली जाएगी। आप उनको ये सजेस्ट कर रहे हैं कि हजूर नवाज शरीफ की तरह अपने ज़मीर बेचिए, यहाँ से जाइए, फिर सियासत भी बच जाएगी। भाई कौन सी सियासत बच जाएगी?
عمران خان صاحب تو یہ کہتے ہیں میں نے 75 آلموسٹ ان کی جو ہے وہ ایج ہونے والی ہے، پوری دنیا کا عروج دیکھا ہے، وزیر اعظم بھی بن گئے، کرکٹ میں ہر شعبے میں انہوں نے زندگی کا عروج دیکھا ہے، تو پھر کیا فرق پڑتا ہے کہ موت ان کے اوپر آ پڑے یا موت کے اوپر؟ یہ تو کربلا کا بھی میسج ہے، یہ تو ہر اصول پرست کا یہ ہے کہ جو بھی اصول پرستی کرے گا اس کو اس نظریے پر چلنا پڑے گا، ورنہ پھر تو پوری زندگی جو ہے لوگ تلوے چاٹیں گے، بھوٹ چاٹیں گے، اور وہ کبھی بھی اصول کی بات نہیں کریں گے، عوام کی بات نہیں کریں گے، پسے ہوئے طبقات کی بات نہیں کریں گے، لوگوں کے رائٹس کی بات نہیں کریں گے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی، چاپلوسی اور طاقتوروں کی جو ہے وہ منشا دیکھیں گے، ان کی کہیں گے جناب ان کی جو ہے وہ منظوری ضروری ہے، ان کی قبولیت ضروری ہے، جو سہیل وڑیچ کہتے ہیں۔ تو قبولیت کے لیے آپ کو اپنی عزت نفس تک مجبور کرنی پڑے گی۔ ہیں عمران خان ممکن ہے کہ 2 سال مزید جی لیں، 5 سال مزید جی لیں، 10 سال مزید جی لیں، انجام کیا ہوگا؟ موت ہی ہوگا۔ اور میرے خیال میں جو بندہ قرآن مجید کو تفسیر تک پڑھ چکا ہے، تمام تاریخ پڑھ چکا ہے، کربلا کو پڑھ رہا ہے، ہر چیز کو پڑھ رہا ہے، اب اس کے لیے زندگی اور موت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس کی زندگی یہی ہے کہ وہ اپنے اصولوں پر ڈٹا رہے، اور موت یہی ہے کہ وہ سیاست اپنی قربان کہتے ہیں کرنے کی بجائے وہ کوئی درمیانی راستہ نکالے اور بوٹ چاٹتے ہوئے یہاں سے نکل جائے۔ اور میرے خیال میں عمران خان صاحب اب اس فیز سے نکل چکے ہیں۔ اب آپ نے 27ویں یعنی ترمیم لا رہے ہیں تاکہ تمام اداروں کو باندھ دیا جائے، ججز کو باندھ دیا جائے، تمام فورسز کے اوپر ایک جو ہے عہدہ کریٹ کیا جا رہا ہے، تمام فورسز جو اس کے ماتحت آ جائیں۔ اور یہ جو ماشاءاللہ بڑا دماغ بیٹھے جناب، 3 ماہ تک ارک ریزی رہے ہوتے رہے، کون کرتا رہا؟ یہ پارلیمنٹ نہیں، یہ جو چنے ہوئے اس فارم 47 کے نمائندے، انہوں نے بھی یہ جو ہے نا آئینی ترمیم نہیں بنائی، ان کو مسودے کا پتہ ہی نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہم کس چیز پہ دستخط کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ تو اقتدار کے بھوکے اور رسیا کسی بھی نہج تک، کسی بھی ہڈی تک جانے کے لیے تیار ہے۔ آج ان کے مقدر میں ضلالت لکھ دی گئی ہے، اور کابینہ کے دفاع کے وزیر کیسر ہو، باقی ہوں، رانا ثنا اللہ، ان کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہے۔ وہ بندہ یعنی کہ اسحاق ڈار جو کل تک کہہ رہا تھا کہ 26ویں ترمیم ہم کو ہضم نہیں ہو رہی، اور آپ بات کر رہے ہیں جناب 27 کوئی ترمیم نہیں لائی جا رہی۔ آج ان کو پتہ چل رہا ہے کہ جناب 27ویں ترمیم آ چکی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے رات ہمارے صحافی دوستوں سے کچھ گفتگو کی ہے، پہلے یہ گفتگو سنیے 27ویں ترمیم سے متعلق وہ کیا اس طرح آپ لوگوں نے کہا جی کہ ان کے ایک منسٹر کہتے ہیں میں 3 مہینے اس پہ کام کر رہا ہوں، اسی سے اس کی غیر سنجیدگی کا پتہ چلتا ہے، اسی سے اندازہ چلتا ہے کہ یہ کہاں سے آئی ہے۔ یہ آدمی کیا خود اتنا بڑا کام کرنے کی صلاحیت کا حامل ہے، یا یہ کہ کسی نے ڈیوٹی لگائی ہوگی، وہ تو ڈیوٹی کر رہا ہے؟ تو اس قسم کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے ملک کے اندر۔ جناب یعنی آپ نے گفتگو سن لی ہے مولانا فضل الرحمان کی۔ مولانا فضل الرحمان سے کچھ عرصہ پہلے محسن نقوی ملنے گئے تھے، اور باقاعدہ وہ ملاقات کی تصویر میں نے ٹویٹر پہ بھی ڈالی تھی، اور پوری دنیا کو پتہ ہے۔ اس ملاقات میں ہی بات کی ہوگی جناب ہم مسودے پہ کام کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے آج بتا دیا کہ اصل بنانے والا کون ہے، اور محسن نقوی کون ہے، اس کا تعارف کیا ہے، کہاں سے تعلق ہے اس کا، کن کی وجہ سے وہ ایک نیوز چینل کا مالک تھا، اور وہ مالک کیسے بنا وہ بھی سب کو پتہ ہے۔ آصف علی زرداری صاحب ایوان صدر میں جب وہ 2008 سے حکومت میں آئے تھے، اس کے بعد کس طرح وہ چلتے رہے سب کو پتہ ہے۔ تو آج وہ CNN اور پتہ نہیں کہاں سے اس کے تعلقات ہیں، تو وہ یعنی ترمیم وہ کچھ دماغوں کے ساتھ بیٹھ کے پاکستان کے معاشی نظام کو بھی، سماجی ہر چیز، صوبے، اختیارات، سب کو تباہ و تہس نہس کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی سوچ رہے ہیں۔ آج پیپلز پارٹی کی CEC کا اجلاس ہے کراچی میں، دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے دعوے اپنی جگہ۔ آصف علی زرداری جو کل تک کہہ رہے تھے کہ جناب اگر 28ویں ترمیم 26ویں ترمیم آئی، صوبوں کے اختیارات واپس لیے گئے تو سندھ ناراض ہوگا، بلوچستان کو قبولیت نہیں ہوگی، اور خیبر پختونخوا بھی قبول نہیں کرے گا، وہ سب سے پہلے قبول نہیں کرے۔ اب آپ پر ہیں، آپ ایوان صدر میں بیٹھے ہیں، آپ کھانستے ہوئے موت کے پھندے پہ جانا پسند کریں گے یا عوام کے حقوق کے لیے کھڑا ہونا؟ یہ زرداری صاحب آپ کے ضلالت پیپلز پارٹی کے مقدر میں آئے گی، یا وہ عوامی تحریک جو عوام سے اٹھ کے آگے آئی تھی، آج وہ کچھ ٹولوں میں اور کچھ سرداروں میں اور کچھ مفاد پرستوں میں گھر گئی ہے؟ کیا کریں گے آپ؟ اور پوری قوم کی نظریں آپ کی طرف ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اللہ حافظ و ناصر۔